आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, अडियाला के बासी ने बड़ी तहलका खेज गुफ्तगू की है। अब कल के दिन जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस्लामाबाद के अंदर अपना शो सजाने वाली है और फिर वो एक तहरीक का भी आगाज़ करेगी, तो इस ज़मन के अंदर जब आज पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की गुफ्तगू मंजर आम पे आई है तो बड़ी अहमियत की हामिल है। उन्होंने कहा है कि आइन के आर्टिकल 25 के तहत केसेस की समाअत के दौरान पसंद नापसंद नहीं होनी चाहिए। उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मेरे मुकदमात के हर बेंच में चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा कैसे आ जाते हैं। यानी ये सवाल उनकी तरफ से उठाया गया जब कल सलमान अकरम राजा साहब को चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि वो तो एक बार खुद इधर वीडियो लिंक के जरिए पेश हो चुके हैं, उन्होंने एतराज़ नहीं उठाया, तो आज उन्होंने एतराज़ उठा दिया। रावलपिंडी की अडियाला जेल में नैब केस की समाअत के दौरान सहाफ़ियों से गुफ्तगू में इमरान खान ने कहा कि मेरे वकला ने काजी फायज की हर बेंच में मौजूदगी पर एतराज़ किया है, अब हमें शक है कि हमें इंसाफ नहीं मिलना। उन्होंने कहा जस्टिस गुलजार के 5 रुकनी बेंच ने भी कहा था कि काजी फायज ईसा हमारे केस नहीं सुन सकते। हमारे वकला का ख्याल है कि हमें इंसाफ नहीं मिलेगा, इसलिए हमारे केसेस किसी और को सुनने चाहिए। फिर उन्होंने जो और होशरुबा इंकशाफात किए और जो इल्ज़ामात लगाए हैं उनमें उन्होंने कहा है कि जेल में बैठे कर्नल और मेजर सारा निज़ाम चला रहे हैं। मेरी टीम कल मुझसे मुलाकात के लिए आई थी, 3 घंटे तक वो अडियाला जेल के बाहर रही और मैं अंदर उनका इंतजार करता रहा। कल मुझे अपनी टीम से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई, अगर मुलाकात हो जाती तो मैं उनके इख्तलाफात ख़त्म करवा देता। सुपरिटेंडेंट ने जेल में बैठे कर्नल के कहने पे मेरी टीम से मुलाकात नहीं करवाई। उसूली तौर के ऊपर सोमवार के रोज़ इनकी वकला से मुलाकात होती है और जमेरात के रोज़ सियासी रहनुमाओं से मुलाकात होती है, तो वो मुलाकात नहीं हुई। फिर भूख हड़ताल के हवाले से उन्होंने खुद उसकी तस्दीक की। उन्होंने कहा मैं भूख हड़ताल करने के बारे में मुशावरत कर रहा हूं, अगर मुझे इंसाफ ना मिला तब मैं भूख हड़ताल करूंगा। अब वो कब तक उसका इंतजार करेंगे, एक सवाल है। फिर उन्होंने कहा कि पहले पाकिस्तान हाइब्रिड था, अब अथॉरिटेटिव पर चला गया है, अब मुल्क में डिक्टेटरशिप है। सारी दुनिया को ये मालूम है कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। ये कांग्रेस और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की बातें करते हैं, ये कहते हैं हम अफगानिस्तान पर हमला कर देंगे, जबकि इनके कर्नल और मेजर यहां जेल में बैठे हुए हैं। यानी उन्होंने मजबूरी तौर पे ही सबको जेल के अंदर बैठा दिया कि वो उनकी निगरानी में बैठे हैं। फिर वो ये कहते हैं कि सुपरिटेंडेंट जो जेल है वो इनकी नौकरी कर रहा है। ये जब कहते हैं वो मेरी मीटिंग कैंसिल कर देता है। ये पागल हैं, ये समझते हैं कि मेरी पार्टी कमजोर हो गई है। इन्हें पता ही नहीं है कि जिस पार्टी का वोट बैंक हो वो कभी कमजोर नहीं होती। फिर उन्होंने आर्मी चीफ के बारे में बात की। उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ ने नून लीग और पीपल्स पार्टी का जनाजा निकाल दिया। बजट के बाद इनकी सियासत खत्म हो गई है। यानी वो जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की मकबूलियत में कमी हुई है, उसकी वजह वो उनके रहनुमाओं को नहीं मानते, वो आर्मी चीफ को मानते हैं। फिर उन्होंने ये कहा कि इनके साथ वो हो गया है जो दुश्मन के साथ भी नहीं होना चाहिए। फिर उन्होंने कहा मैं जेल से पार्टी कायदीन को ये पैगाम दे रहा हूं कि अपने इख्तलाफात अवाम में लेकर ना जाएं। अगर आप इख्तलाफात अवाम में लेकर जाएंगे तो आप अपने असल मकसद से हट जाएंगे। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो है वो मुल्क ठीक नहीं कर सकती। मुल्क के मसाइल का हल जो है वो सिर्फ साफ और शफाफ इंतखाबात के अंदर। फिर से इंतखाबात की उन्होंने डिमांड की और उन्होंने कहा कि बर्रे सगीर में 1990 तक पाकिस्तान सबसे आगे था, लेकिन आज सब पाकिस्तान से आगे हैं और हमारा मुल्क जो है वो म्यांमार की तरफ बढ़ रहा है। मौजूदा बहरान से सिर्फ वो पार्टी मुल्क को निकाल सकती है जिस पार्टी के साथ मुल्क के अवाम मौजूद हो। मुल्क में एलीट का बजट आ चुका है, लोग पिट चुके हैं, मुल्क को सिर्फ एलीट कंट्रोल कर रही है। फिर उन्होंने ये कहा कि सदर का क्या काम है कि वो सदर हाउस के अखराजात बढ़ा दे। बिजली और गैस के बिल्स ने अवाम की कमर को तोड़ दिया। और उन्होंने कहा कि आम तासुर है कि फिर जब उनसे सवाल ये किया गया कि आपकी पार्टी कायदीन ने ओहदे हासिल कर लिए हैं लेकिन आपको जेल से बाहर निकालने के लिए कोई कोशिश नहीं की जा रही, बहुत सारे लोग इस बारे में बात करते हैं, तो उन्होंने जवाबन ये कहा कि मेरे हवाले से कौमी असम्बली में उमर अयूब, सेनेट के अंदर शिबली फराज समेत अली अमीन गंडापुर बड़े तगड़े बोले और उन्होंने कोशिश की है। फिर डायलॉग के हवाले से उन्होंने मौक़िफ़ ये अपनाया कि मुज़ाकरात और बातचीत का वक्त जो है वो 8 फरवरी को गुजर चुका है। ऊपर बैठे ताकतवर ये चाहते थे कि मैं गारंटी दूं कि इक़्तिदार में आकर उन पर हाथ नहीं डालूंगा। उन्होंने ये कहा कि डायलॉग्स तब होते हैं जब किसी मसले का हल निकले। हम शहबाज शरीफ से मुज़ाकरात करेंगे, उनकी हुकूमत चली जाएगी। पूरा मुल्क ये कह रहा है कि सबसे बड़ा फ्रॉड इलेक्शन करवाया गया, लेकिन चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा इलेक्शन कमीशन की तारीफ कर रहे हैं। फिर खान साहब ने यह भी कहा कि जिस इलेक्शन कमीशन ने मुल्क का सबसे फ्रॉड इलेक्शन करवाया हो, हमें इंसाफ के लिए उसी के पास भेजा जा रहा है कि उससे जाके इंसाफ मांगो। अगर इस फ्रॉड इलेक्शन की तहकीकात हो जाती हैं तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर आर्टिकल 6 लग जाएगा।
پھر انہوں نے اس کے اوپر بات کی جو پنجاب کی کابینہ نے منظوری دی ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ جیل والے یہ پریشان ہیں کہ مجھے عمود الرحمان کی رپورٹ جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے اندر کیسے مل گئی. وہ اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں اور یہاں پہ تحقیقات ہو رہی ہیں کہ کس نے مجھ تک وہ پہنچائی. انہوں نے کہا 1 سال ہونے والا ہے, مجھے چکی میں ٹھہرایا ہوا ہے, سخت گرمی کے باوجود میں اس کی شکایت نہیں کروں گا, میں کبھی غلامی نہیں کروں گا, جیل کے اندر مرنے کے لیے تیار ہوں, اور جب تک میں زندہ ہوں میں یہ جنگ لڑوں گا, میں لا الہ الا اللہ کہنے والا ہوں. پھر انہوں نے موجودہ سیاستدانوں کے اوپر رائے دیتے ہوئے کہا کہ مریم نواز, نواز شریف اور خواجہ آصف کے بیانات کی ویڈیوز موجود ہیں. خیبر پختونخوا حکومت کو کہوں گا کہ ان کی ویڈیوز نکال کے ان پہ مقدمات درج کریں. وہی بات ہوئی کہ پنجاب کے اندر پنجاب کابینہ نے منظوری دی تو انہوں نے بھی خیبر پختونخوا کو کہہ دیا کہ آپ بھی منظوری دیں, یعنی وہاں پہ بھی ایک نیا قانون بنے گا اور ایک نئی ریت جو ہے جنم لے گی. پھر انہوں نے افغانستان کے ساتھ تعلقات کے بارے میں کہا کہ مضبوط نہ ہونے سے ہم جنگ نہیں جیت سکتے وہاں کے لوگوں سے. پھر انہوں نے کہا کہ ان کے خلاف اگر آپریشن کروں گے اور ہم افغانستان کے اندر چلے جائیں گے, جب تک آپ کو افغانستان سے تعاون نہیں ملے گا آپ اس آپریشن میں کامیاب نہیں ہو سکتے. انہوں نے کہا بلاول بھٹو ہمارا وزیر خارجہ ہے, افغانستان نہیں گیا, ہم حکومت کی آل پارٹیز کانفرنس کے اندر شرکت کریں گے جو انہوں نے بلوائی. یہ ملکی ایشو ہے اور ملک کی خاطر ہم آل پارٹیز کانفرنس کے اندر جائیں گے. لیکن انہوں نے یہ کہا کہ جب تک افغان حکومت ساتھ نہ دے 25 کلومیٹر طویل بارڈر پہ یہ جنگ جیتنا ممکن نہیں ہے. اور ہمارے دور میں این ڈی ایس اور غنی حکومت آپس میں ملے ہوئے تھے, لیکن میں اس کے باوجود بھی افغانستان گیا تھا اور میں نے ان کے ساتھ جا کے بات چیت کی تھی, لیکن ہمارے جو موجودہ حکمران ہیں وہ افغانستان جانے کو تیار نہیں. اب آتے ہیں اس پوائنٹ کے اوپر کہ جو پوائنٹ انہوں نے خیبر پختونخوا حکومت کے حوالے سے ریز کیا. اب اس پہ میں بے شمار پہلے بھی باتیں کر چکا ہوں کہ جب آپ یہ کہیں کہ ہمیں بدلے کی سیاست نہیں کرنی, ہمیں انتقام نہیں لینا, ہمیں کسی پہ بے جا مقدمات نہیں بنانے, لیکن اس کے باوجود بھی جو چل رہے مقدمات ہیں وہ منطقی انجام تک نہ پہنچے اور آپ کی کیبنٹ جو ہے وہ ایک نئے مقدمے کی منظوری دے دے اور آپ یہ کہیں کہ آرٹیکل 121, آرٹیکل 121 اے, آرٹیکل 123 اے, آرٹیکل 153, آرٹیکل 131, ہم اس کے تحت جو ہے وہ عمران خان اور اس کے ساتھیوں کے اوپر ملک کو توڑنے, ملک میں عدم استحکام پیدا کرنے, انتشار کرنے, ملک کو دولخت کرنے اور فتنہ پھیلانے کے جرم میں ہم مقدمہ دائر کرتے ہیں اور اس کے تحت تحقیقات ہوں گی اور یہ ایک نیا مقدمہ دائر کیا جا رہا ہے. اب ایک طرف جو پرانے مقدمات ہیں ان پرانے مقدمات کے فیصلے ابھی ہونا باقی ہیں اور نئے مقدمات اگر آپ کر دیں گے تو پرانے مقدمات کے فیصلے نہیں ہوئے تو ادھر آپ صوبائی حکومت کو اس کے اندر انوالو کر رہے ہیں, جس پہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ رائے رکھتی ہے کہ ہمارا اس میں لینا دینا کوئی نہیں ہے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آئین کے مطابق مقدمات ہوں. لیکن جب آئین کی شکوں کو ہی شامل کیا گیا ہے تو ماورائے آئین تو ہے نہیں. آپ کہتے ہیں کہ آئین و قانون کے مطابق جیل میں رکھیں گے تو آئین آپ مجھ پہ لاگو کر دیں. آپ یہ کہہ دیں کہ عمران خان کی جو بات ہے عوام تک پہنچائی گئی ہے یہ انتشار پھیلانے کا سبب ہے اور یہ عمران خان کی بات کی ترویج کرنا بھی انتشار پھیلانے کا سبب ہے, تو اس کے اوپر بھی آرٹیکل فلاں کے تحت مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا جاتا ہے, تو یہ بھی آئین کے مطابق ہے. لیکن آپ کو اس میں ایک ویکیوم پیدا کرنا پڑے گا, آپ کو ایک چیز ایک طرف رکھنا پڑے گی, اسے کھلے انداز میں قبول بھی کرنا پڑے گا اور دوسری جگہ پہ آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ آپ نے کیا کیا. اب آپ نے یہاں پہ یہ فیصلہ کر لیا ہے تو اس کے مد مقابل کل کے پروگرام میں بھی ہم نے یہ تذکرہ کیا تھا کہ جب سپریم کورٹ کے باہر کھڑے ہو کر مریم نواز صاحبہ نے تقریر کی تھی اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ گود میں بٹھا کے آپ نے ان کو ریلیف دیا ہے اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ ان کی باقیات جو ہیں وہ اسی سپریم کورٹ کے اندر موجود ہیں, یہ سپریم کورٹ کے باہر کھڑے ہو کر سٹنگ ججز کے اوپر تنقید کی تھی تو وہ بھی اداروں کے خلاف تھی. تو اس کی بنیاد کے اوپر اگر مقدمات خیبر پختونخوا حکومت بنانا شروع کر دے, پھر اگلے دن آئے اگر ایم کے ایم پیپلز پارٹی کے خلاف زیادہ بولے تو وہاں کی کیبنٹ منظوری دے کے ان کے خلاف مقدمات کا آغاز کر دے, تو اگر یہی ریت چل نکلی تو کون کون اس کی لپیٹ میں آئے گا, کس کس کو بھگتنا پڑے گا. بیان بازی کرنا بہت آسان ہے, اقدامات اٹھانا بھی بہت آسان ہے, لیکن انہی اقدامات کو کنٹرول کرنا یہ بس کی بات نہیں ہوتی. دیکھیے کہ کس سمت کو رواں ہیں ہم. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.